अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल शाज़ी व्लॉग्स एंड माय न्यू वीडियो। कल को सिंगे टिक टाक को बखेर खैरियत भाई, उम्मीद दे चचा तुम ये खुशहाल है भाई। और खुश और के भाई जमुन द यूनिवर्सिटी आफ्टर वेकेशन स्टैंड फर्स्ट डे वेकेशन सुनो खैर छुट्टियाँ ने भी समर वेकेशन नहीं करा विंटर वेकेशन समर वेकेशन आई थिंक जमुन दिन द यूनिवर्सिटी दर फर्स्ट डे दिन शुरू पा मंडे ने शुरू शुरू जनन जमा दो रजे फर्स्ट जम नो व्लॉग्स वापस डेली शुरू शुरू इंशाल्लाह डेली व्लॉगिंग बॉस को किसिंग वो पेलो उसमें का रंग वीडियो गाने बखुंदुना व्लॉग बखुंदुने शुरू की तो राजे गाड़ी में स्टार्ट करे थे रवान शो माँ तब सरजुनन मैंने वो गाड़ी की शेर ये हमारे लिए मतलब जम का पराठे रगट गाने ने जम का पराठे मतलब चिगड़ कर सर गाड़ी नहीं करना दही आग फीलिंग माना तो पोसो कई चिमा मैंने से देर शिव की मतलब चिकन सर गाड़े नूपुर की बस उन्हें सख्त अंगो माँ सो चलो चलते राजीव उस पलार बच्चे कम दे फरहान दी मुझे कोई बनाने एडमिशन कई व्लॉग डे इंटरेस्टिंग के दो वाले फरहान दी मोहिमे जितल एडमिशन के नाराजी वर सरो से मास वरली पूरा हुआ उजु यूनिवर्सिटी था अवला बला रवाने फरहान दी मरा पे को दी ड्रॉप को वाला एलाइट स्कूल सारे जे एलाइट स्कूल की ओ हम सर नन हसन हम जी दा खैर सर तो तुम द दुनिया यो नहीं मैं जुबा खयो रवान दे एडमिशन दिसंबर के इंशाल्लाह माइग्रेशन के वादा माइग्रेशन वो माने के टिंग बे पके तमरा तो माइग्रेशन खबरो के कमाल आ जाता ता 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 के अंदर का मामला होते हैं गाइस मंगर और सीधो यूनिवर्सिटी तो गाइस उदा मु सरी ना मेजुबरा वाने ना दिल बनन मंगे एडमिशन को क्रिमिनोलॉजी की जमार और दिस मंगो क्रिमिनोलॉजी के पहले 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 पर क्रिमिनोलॉजी जुड़ी गरम गरम मोरतो और चिकन यूनिवर्सिटी की दासी उदा मियाष्टो शिकाना खबर आ रहा खबर आ रहा चिकन चिकन चेयरमैन बस रवानी कैंटीन दादा जगह दादा मुझे नशे सारे गिरा शू अवल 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 कड़म चिकम दे नरी अवल चकरम या पता ये कैंटीन दे नरा जी सफर हो गई हो को नन स्वयं तारीख है पर अलग कम को गोल रगली 4 सितंबर 2024 दौर याद साथ ही दब लोग याद साथ ही रोरा कथा माइग्रेशन पर दिसंबर के दन दन नोनो को कना दा दा सिकुर तू दा खबर बस मजा को दा ए ठीक है कथा तसो अगर उस कथा अगर टेप खतरे कदन जमा चा कमा कर ले ताजा ताजा एडमिशन को सुना पर गरम क्यों मा वे तू जानी बजा पीसीम डायरेक्ट वर जमा की मा रोरा ए कथा माइग्रेशन नो को सोशियोलॉजी तक कथा आने ली उमदी शाजिया तबे शाजिया पर माइग्रेशन आलो का शाजिया बार तभी चुआ तसो की तू मगा नहीं चुजामा देना मानल याद चाहता हाँ दा याद दा खबर याद चाहता हज़ाब सही जा की गियर वोल ने प्लान बगैर हम की खास खुशी आला हो ओए पर आ गया ना एरो रास्ता ना दे तो कारण कमाल अपने प्लान का डेरा हुआ तो कारण डाटूर पिशा यूनिवर्सिटी बोलता गुरी खुद से शॉप है ना कोमा हाँ वही शुरू करना हाँ कुछ सही सुना अल्टो नु मिच अल्टो शिया बस गाड़ी दा अल्टो होना दा अल्टो ना दा अल्टो ना दा अल्टो अच्छा तो क्या मत दा अल्टो दा अल्टो करी दा अल्टो करी खास खुशी वाला खुदा अल्टो आ अल्टो दा लिखा ली दी पिंगना गिना तन दी तनक करी केरल दे दाउ को केरल दे दा केरल दे लिख अल्टो कम दे करे दा सही चली करे कैन डबल दे दा डबल अल्टो दे दा देखो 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 रन से दाउ करा ए दो दगा कार्डो ज पेशावर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट इंस्टीट्यूट ऑफ क्रिमिनोलॉजी और दलम एडमिशन को क्रिमिनोलॉजी की फॉर्म मा में वाला वर्क को और शिकम दे मोमेंट अवेट को अब मराजी हम खपल डिपार्टमेंट तो मंगा तोली पेट्रोल पंप था हमारा पोठी रगली मा पोठी कलोस मंगा रालो और ता सर मंगा वजीर मिलाओ और ये बच्चे कम दी अजी भी कपड़े रा चुली ओए
راني ما غرمي او او غارنگ ڈریسنگ او پین شٹ راچو خصوصی علاقہ پین شٹ راچو ریبا شاجر تا جائم او دالو کو پجندا پیلشی وی چترالی اے چترالی بھائی व्लॉग में कुछ बोलो, व्लॉग में छतराली में कुछ बोलो, सलाम करो। हमारे शादी जी नहीं बनाते हो बस। छतराली में कुछ बोलो, हाल वाल पूछो इनको। जासूस की जासूस ताजाइम ये लगा राजा का ना राजा यार सबर का शोएब دل کان اوی نہ کنا ندین نہ خنے ڈپا نہ خنے دل ترا ل خپل ڈپارٹمنٹ کو سیرو دل ترا نہ پیمنٹس کے دیوال نہ بتا سو کیمنولوجی نہ دی اون نہ بمن کتا ز پدی میاش کن کیمنولوجی گولی زما چ سوی زما دل ترا نہ شی ڈپارٹمنٹ ہم سر زما سیو ڈپارٹمنٹ کو نہ دی بلاک دے سو الوجی سی تازوی دو کو رکنا اجی سی خدیم نہ خیر دے او بیا بنتا جی سی منکی منکی عزت او قدر مدر شتخا تازوی دو کو را ما بغولی ما بغولی کوئی شکنا او بیا نہ شی خدلتا او وردی تاغلی بگی یاد دا کلاس ڈپارٹمنٹ ته دی کتا سنر دا کی کتا سنګه پی دی سوری سوری تما ایلی سی گریڈ ته بچی نمونی کوری کریمینولوجی کے پاس پالا شی پورتما کریمینولوجی ستا وای کریمینولوجی ستا وای سٹڈی اف کریمینولوجی اس سٹڈی اف کریمینولوجی اس کا فرحان فرحان زمون ډیر بیسټ فرینڈ دی فرحان زمون ډیر دوست دی یار دی زمون ډیر ګران دی تا دی عزت عزت خیال ساتل یې سخر راز جان وای چا نار سخر ویڈیو کا خوب شرمول مکا وای اسم کا دا اوقات کی خبره کا ویڈیو کا چیز توخه اوخه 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 وایو دونه ډیره پیسې در سر ظالم بچی لګرا کنه خیر دی کنه نو اجازه خبر وایو اوله سیم پیخه نی و درنه وایو چاکو کر لای او چاکو والا نیو ایڈمیشن او مرګ شو یو مشوره رو رو اے اے زما خبر وری رو ولې مشوره در کومه چې غول درځي سبب تر مونږ ته خیمه راشي دبر ہسٹری ڈپارٹمنٹ تبو کھجی تما خبر بر ہسٹری ڈپارٹمنٹ تبو کھجی نا پوڑو من بخجل تے باتھروم نی ڈیر کھو سوری یار ڈیر کھو باتھروم نی دیا تے وردی کھا کم دے تے تے کول لچر تے لے ویا کٹول پنتا یار اورا کر منی مہمین کو مہمین ساڈی ڈیر مننا رونو خورا کر منو کو مونگا ہو گرا اے مونگا ہوستا گرا کھو یو کنے ویڈیو کی پرسنلٹی گرا دغا برابر ہو کنا او نو خاصی برنگنی اے وے اس کی کرا फिल्टर पर फिर आगे जान टाइम ही ना था हां सारे ना भी फिल्टर है जमा बारा किसे हां जरा शकी है हां डॉक्टर खा ले ओली जरा शकी ना मेरा हो जाए उदे हम 50 और कहीं ए तो जरा सुन जा जा इज्जत मेरी आज जुदा हुई मारा तो शुका खाली डॉक्टर लोग हां गाइस चपशा दलकान चकम बे फीस जमा कई ना और गली दी दी खैबर बैंक की फीस जमा कई ام بیا بمنگ چ کم دے روزگاری کو دی جناب بیا بچ کم دے نہ مکان دے تو زیرا من فراق کی جان بلاگ کرا چھ جان بلاگ تو کڑے سپین سانی پڑو پیسم جمع کی دتا سر فرحان کم کا ہرو پیسم جمع شوی کاسا ولی بینک والا جمع شوی 3000 اور تے چاتا دے فرحان ہن وری نہیں جمع اے بینک جمع کم دے تے رڑو خبر ہے او بینک دے رینا کرے دا ماں بینک دے کلمہ تو نہیں او دا بینک تا سنو لے دے 500 روپے رکھے میں دانو سر کے 50 میں پیٹرول پہ کیچ اپ گاڑی کی 50000 روپے جڑوڑی دے تو میں پیٹرول ہے واہ بھائی نو فرحان نہ سو بھائی سی لالا پتہ من نمک منڈے کے کھویا کو کا پیمان جی ڈری کی تے درنے چھٹی مارے اپی سو لانجا اپی سو لانجا اپی سو لانجا ओके द गाइस दलता मुंगा रावलो एडमिशन एडमिशन के उस तो सदर तरह को रोड दे पकेरा वाला हु में रोड पे करा उस तो मैं समझता सर ना सु नमक मंडी तो जोर तरह मैंने जूस के अरे मान नमक मंडी जूस दे दिया था फेवरेट है मैं बस सही लजू आज मचा सर लगब शप लगाओ द पीजे ने दास मचा दे ओ दलता इना का दुकान है दिना मखमख दुकान है दिनो सो कम सारा राजी कर ले सम क्यूट थे करनो दो खादा बस वाओ कुदल तुम करा लो कना नमक मंडे तावल उड़ी चोपड़े सख्त हो गया मया तो से जफ्त नहीं पीखे मखा और सुमर को नहीं पीने जनो गोर पीखे जान ओई टी या ओई टी बचे ओई टी ओई टी ना पर एंटी की ना की ना मंगल तरा लो माउंटेन की हां दुकान ले हां और वाला छि बेगम तो किसी में कस के वाले ول تاسو موږ فراق خو بیا بل جوس لا جوس نه غوډلته مګاډي وترو جون تیم کړه دې دکان درانه چې مړه دوري جي بداسي فراق څنګه مړه 500 روپیا باندې سبارو کا 500 روپیا باندې دونه پليټ کنه
25 روپے منی دونا پلیٹ دگینو مر پلیٹ تے بابا ولی نہ بابا ولی زما گن ولی بابا ولی بابا بابا ولی دے پٹے منڈم بابا ولی بداسی شیخ ختم ہو گئی لدی دکان تو لی گنو ہاں ولی 10 روپے جی وی ابا یا سنو بولو بولو کیا سنو گا یا سن لا دخل بچے 25 روپے منی دونا پلیٹ انا گا کے چیٹا کے وے شیخ ہا ہا یکی روپے جی پوبو میزان مور کو ہاں اگا کے چیٹا کے وے اگن شتا The digital charge is answer for a valid apparatus. Then I saw that. But that's a good video. One in the social media. Your West Chatter, I'm going to focus on your West Focus. The digital warning. Stop a hundred and three hours, Razi Matana Kalasa really. How? 7 minutes. Kalana Gari was the Kalasa. Why did those Ramanidona, but like it was the PC you told you about Gulagana? Near but like. Well, Laji. I'm going to go to the house. منگا والا کم سر نہ راغلی ہو خوش خوش مرگری نے کرا سن والا راو دوست یاری خبری والا منگا خوبی نہ غیولو ور دو غیولو دکان لا ال مکہ لا بود منگا بیرا تا دو خیر می دل ور بنز کار نہ جت راجڑے خوش نو بس دتا منگا نہ پوی کنا اے خاص دو رسینه تیاری او زمون دا کور والا شرف شرف یو هی دونا دونا کبانا پکې پراته رسینه یار شکل ونور زکر یار تا تا بیسی کنه اما کې مار سنت دی واسه کې نو کچر استر کې ها ما ته وو بریدم تا وای دا کې را سما کړیا بادام خسته شتان ما نه می جوړه بس یې یار ولا شکور ترور رسید I'm going to go to the next one. خود وی مې یو کړی دا اصلي اوس هم پکې راغلی دا وی اور اره دې دا ان کې لګي کار پکې کوي او مونږ ته ست خيو یرا ما دې کار را بیف شو نه هیڅ شو وی خي نو دا مې من سره کا او دې غړ زم مونږ کلی سره بل کړي برې نه سره انت زم انت نو نه کس هر شی او نه زم سره مونږ بیا وینځو لا کوټه مو سره زم 5 minutes کې زم 5 minutes کې زم जमल हाय जमल सलाम होगा अस्सलाम वालेकुम खलकु सिंह ये खलकु सिंह ये और इन दा शादी तंजीला ओ जे चोर सो के दा खलकु मखबल कर करो रे सिनम करतो हम दा से करबो के दा ब्लॉग पर टेंड जमुंग ने ब्लॉग तुम देसी पर चशा जी ब्लॉग ने भी सब्सक्राइब करे ना सब्सक्राइब अल्लाह पामा